أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفلق مكية. سورة الفلق مكية. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. रा को बोल्ड करेंगे, बा को प्रेस करेंगे, काफ पे कलकला करेंगे। बिरब्बिल फलक। برب الفلق. मिया इख्फा हो रहा है। मिया शर्रि मा खलक। من شر ما خلق. व मिया शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब। ومن شر غاسق إذا وقب. यहाँ पे हम इजहार कर रहे हैं, आगे हमजा लेटर आने की वजह से। ओके, यहाँ पे इख्फा हो रहा है। व मिन शर्रिन नफ्फासाति फिल उक़द। ومن شر النفاثات في العقد. व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। ومن شر حاسد إذا حسد. हासिदिन इज़ा हसद, सीन की विसिंग होनी चाहिए। ओके मैम। حاسد إذا حسد. हसद। حسد.